आइंदा माली साल का वफाकी बजट आज कौमी असम्बली में पेश किया जाएगा। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब की बजट तकरीर पाकिस्तान टेलीविजन पर बराह रास्त नश्र की जाएगी। बजट इजलास से पहले वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत काबीना इजलास में बजट तजावीज़ की हतमी मंजूरी दी जाएगी। कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ वफाकी बजट पर आम बहस का आगाज़ करेंगे। ऐवान में बजट पर तफसीली बहस के लिए तमाम पार्लिमानी जमातों के नामजद अरकान को अपनी तजावीज़ देने के लिए मुतनासिब वक्त दिया जाएगा। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की क़यादत में पाकिस्तान माशी इस्तेहकाम से तरक्की की नए मंजरों की जानिब गामज़न। मईशत का हजम 452 अरब डॉलर की तारीखी बुलंद तरीन सतह पर पहुँच गया। GDP की शरह नमू -0.2% से बढ़कर 3.7% हो गई। ज़र मुबादला के ज़खायर 17.1 अरब डॉलर तक पहुँच गए। मालियाती इस्तेहकाम मजबूत हुआ। IT बरामदात, निजी सरमायाकारी और सनअती सरगर्मियों में नुमाया इजाफा, हुकूमती इस्लाहात के मुस्बत नताइज से पाकिस्तान की मईशत तरक्की के नए दौर में दाखिल हुई। पाकिस्तान माशी इस्तेहकाम से माशी तरक्की की जानिब गामज़न। कम होती महंगाई, बढ़ते ज़खायर, रिकॉर्ड तरसीलात ज़र, मजबूत मालियाती नज़्म ज़ब्त और बढ़ती सरमायाकारी हुकूमत की माशी पॉलिसियों के मुस्बत नताइज। पाकिस्तान की मईशत 337 अरब डॉलर से बढ़कर 452 अरब डॉलर की तारीखी बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। इफ़रात ज़र 29.2% की बुलंद तरीन सतह से कम होकर 7.6% पर आ गया। तरसीलात ज़र 27 अरब डॉलर से बढ़कर 38.1 अरब डॉलर तक पहुंच गई। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने 2025-26 की इक़्तिसादी जायजा रिपोर्ट पेश कर दी। मुस्बत मुआशी इशारिया, हुकूमत की पॉलिसीज़ और वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की क़यादत पर एतमाद का इज़हार। मुआशी बहाली, सरमायाकारों के एतमाद में वाज़ेह सबूत। मईशत 3.7% की मुस्बत शरह नमू हासिल करने में कामयाब। फीकस सालाना आमदनी 1547 डॉलर से बढ़कर 1901 डॉलर हो गई। स्टेट बैंक के ज़खायर 2.9 अरब डॉलर से बढ़कर 17.1 अरब डॉलर तक पहुँच गए। मालियाती खसारा 8% से कम होकर 7% हो गया। मुल्की कर्जों का हजम GDP के 75% से कम होकर 68.5% रह गया। बेनज़ीर इनकम प्रोग्राम का हजम 598.7 अरब रुपए से बढ़ाकर 722.5 अरब रुपए कर दिया। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ईरान पर हमले मौखिर करने का ऐलान। दस्तावेज़ात मुकम्मल, ईरान से मुआहदे पर दस्तखत के करीब हैं। दस्तखत की तकरीब यूरोप में होने का इम्कान है। अमन मुआहदे के लिए पाकिस्तान का बड़ा अहम किरदार है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर अजीम शख्सियात हैं। डोनाल्ड ट्रंप की व्हाइट हाउस में सहाफ़ियों से गुफ्तगू। अमरीका के साथ किसी मुआहदे को हतमी शक्ल नहीं दी गई। मुज़ाकराती टीम मुजव्वज़ा मुआहदे के निकात का जायजा ले रही है। ईरान मुज़ाकरात में अपनी रेड लाइन्स पर समझौता नहीं करेगा। पाकिस्तान और कतर सालिस के तौर पर मुतहर्रिक किरदार अदा कर रहे हैं। तर्जमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की CMH पेशावर आमद। मोहसिन नकवी ने ज़ख्मी पाक फौज और FC एहलकारों की अयादत की। एहलकारों के जज्बे और फ़र्ज शनासी को खिराज तहसीन पेश किया। ज़ख्मी जवानों के बुलंद हौसले कौम के लिए बाइस फ़ख्र हैं। आपने फितनान ख़वारिज के नापाक अज़ाइम को नाकाम बनाया। आप कौम के हीरो हैं, हम सबको आप पर फ़ख्र है। मोहसिन नकवी। पाकिस्तान में डिजिटल असासाजात और टोकनाइज्ड मईशत के नए दौर का आगाज। वर्चुअल असासाजात एक्ट 2026 नाफिज, रेगुलेटरी अथॉरिटी कायम। स्टेट बैंक ने डिजिटल असासाजाती सरगर्मियों के लिए नई बैंकारी सहूलियात मुतारिफ करा दी। क्रिप्टो और ब्लॉकचेन इकोसिस्टम के लिए लाइसेंसिंग का बाकायदा आगाज कर दिया गया। शेयर्स, कर्जों और रियल एस्टेट की टोकनाइजेशन के मंसूबे शुरू। हुकूमत का हदफ जदीद डिजिटल सरमायाकारी और आलमी मालियाती निज़ाम से मौसर राब्ता। आज़ाद कश्मीर भर में कल अदम एक्शन कमेटी के एहतजाजी कॉल मुस्तरद। मामूलात ज़िंदगी रवां दवां, अमनो अमान ख़राब करने और अफवाहें फैलाने की कोशिशें नाकाम। मुजफ्फराबाद, मीरपुर, रावलाकोट, धीरकोट समेत दीगर अजला में कारोबारी सरगर्मियाँ जारी। ट्रैफिक मामूल के मुताबिक रवां। तालीमी सरगर्मियाँ बदस्तूर जारी। अवाम ने एहतजाजी कॉल मुस्तरद करके पुरअमन बाशऊर रवैये का इजहार किया। आज़ाद कश्मीर में शरपसंद कमेटी अमन बरकरार रखने के तमाम तदावों के बावजूद पुरतशद्दुद कार्रवाइयों में मसरूफ।
راولا کوٹ میں کالعدم جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے شرپسندوں کی فائرنگ، ڈیوٹی پر تعینات متعدد سیکیورٹی اہلکار زخمی۔ شرپسند کمیٹی کے ارکان اس سے قبل بھی سرکاری املاک کو نقصان پہنچاتے ہوئے متعدد سیکیورٹی اہلکاروں کو شہید اور زخمی کر چکے ہیں۔ عوامی حقوق کی آڑ میں اشتعال انگیزی، بد امنی اور تشدد ایجنڈا آشکار۔ کالعدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے سرغنہ امان کی ساتھیوں کے ہمراہ ممنوع اسلحے کی تصویر سامنے آ گئی۔ ایسی تصاویر اور ویڈیوز حالیہ واقعات کے پس پردہ منظم منصوبہ بندی کے تاثر کو مزید تقویت دیتی ہیں۔ پیش کی منصوبہ بندی کے تحت راولا کوٹ میں کالعدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے مسلح جتھوں نے پرتشدد حملے کیے۔ تصویر واضح کرتی ہے کہ کالعدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا مقصد بد امنی اور تشدد کو فروغ دینا ہے۔ تعلیم کی فراہمی ریاست کی ذمہ داری۔ چائلڈ لیبر بچوں کی تعلیم، صحت اور روشن مستقبل کے لیے سنگین خطرہ ہے۔ حکومت بچوں سے مشقت کے خاتمے اور تحفظ کے نظام کو مزید مؤثر بنانے کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ والدین، اساتذہ، آجرین اور معاشرے کے تمام طبقات بچوں کو استحصال سے بچانے اور تعلیم جاری رکھنے میں اپنا کردار ادا کریں۔ بچوں کی مشقت کے خلاف عالمی دن کے موقع پر صدر آصف علی زرداری کا پیغام۔ بچوں سے مشقت کے خاتمے کے لیے ہر ممکن اقدامات جاری، استحصال سے پاک اور تعلیم یافتہ مستقبل فراہم کرنا قومی آرزو۔ بچوں کی صلاحیتوں کی افزائش اور تحفظ حکومت کی ترجیحات میں شامل۔ بچوں سے مشقت کا خاتمہ اور باوقار روزگار کا فروغ حکومتی پالیسی کا اہم حصہ ہے۔ بچوں سے مشقت کے خلاف عالمی دن کے موقع پر وزیر اعظم محمد شہباز شریف کا پیغام۔ افغان خواتین کے حقوق کے تحفظ کے لیے شہریوں کی آن لائن احتجاجی تحریک شروع۔ افغان طالبان نے لباس کا بہانہ بنا کر درجنوں خواتین کو قید خانے بھیج دیا۔ طالبان کے خلاف مہم میں لاکھوں ملکی اور بین الاقوامی لوگ شامل۔ اقوام متحدہ سمیت دنیا بھر کے انسانی حقوق کے اداروں کا طالبان کے بدترین سلوک کے خلاف شدید ناراضگی کا اظہار۔ ریاست منی پور میں کشیدگی کی نئی لہر، مودی سرکار حالات پر قابو پانے میں ناکام۔ 1 ماہ قبل اغوا ہونے والے 6 افراد کی لاشیں برآمد۔ ناگا کی تنظیم نے ہڑتال کی کال دے دی۔ ڈپٹی وزیر اعلیٰ منی پور کو عہدے سے ہٹانے کا مطالبہ۔ اب تک 260 افراد ہلاک، 60,000 سے زائد بے گھر ہو چکے۔ انڈیا نیوز نیٹ ورک۔ واشنگٹن ڈی سی میں یورو ایشیا شارٹ فلم فیسٹیول 2026 کا کامیاب انعقاد۔ مختصر فلم کے ذریعے پاکستان کا مثبت تشخص دنیا کے سامنے۔ شرکاء کی پاکستانی سفارت خانے کی روایتی مہمان نوازی کی تعریف۔ فلمیں پاکستان کا حقیقی چہرہ پیش کرتی ہیں۔ رضوان سعید شیخ۔ واشنگٹن ڈی سی میں پاکستانی سفارت خانے کے زیر اہتمام ڈپلومیٹک ٹرائنڈا کپ 2026 کا انعقاد۔ ڈنمارک، آذربائیجان، کمبوڈیا، سنگاپور، نائجیریا، مصر اور چین کے سفارتی مشنز کی ٹیموں نے ٹورنامنٹ میں حصہ لیا۔ امریکی محکمہ خارجہ، مختلف ممالک کے سفارتکاروں اور فٹ بال سائیکل کی بڑی تعداد کی شرکت۔ ٹورنامنٹ کا مقصد دوستی، امن اور کھیلوں کو فروغ دینا تھا۔ ہماری پالیسی جنگ نہیں بلکہ کھیل کے ذریعے تعلقات مضبوط کرنا ہے۔ پاکستانی سفیر رضوان سعید شیخ۔ Mexico fans chanting Mora, Mora. I absolutely love this guy who has just signed a new deal with his club. فیفا ورلڈ کپ 2026 پہلے میچ میں میزبان میکسیکو کی جنوبی افریقہ کے خلاف 2-0 سے کامیابی۔ جنوبی افریقہ کی ٹیم کوئی گول نہ کر سکی۔ دوسرے میچ میں جنوبی کوریا نے جمہوریہ چیک کو 2-1 سے ہرا دیا۔ دلچسپ اور سنسنی خیز مقابلے دیکھیے پی ٹی وی سپورٹس HD پر براہ راست۔ میکسیکو سٹی میں فیفا ورلڈ کپ کی رنگا رنگ افتتاحی تقریب۔ عالمی شہرت یافتہ گلوکارہ شکیرا اور برنا بوائے کی خصوصی پرفارمنس۔ ورلڈ کپ کے آفیشیل گانے پر اپنی آواز کا جادو جگایا۔ تقریب میں کھیل، ثقافت، موسیقی اور جدید ٹیکنالوجی کا حسین امتزاج۔ میزبان ممالک کی ثقافت نمایاں۔ دنیا بھر میں کروڑوں افراد نے تقریب کو براہ راست دیکھا۔ دنیا کے بلند ترین پولو گراؤنڈ شندور میں روایتی پولو فیسٹیول 2026 کا رنگا رنگ آغاز۔
गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने बतौर मेहमान खुसूसी शंदूर पोलो फेस्टिवल का इफ्तिताह किया। 3 रोज़ा मेले में मुल्क भर के अलावा गैर मुल्की सयाहों की शिरकत। फेस्टिवल के पहले रोज़ रिवायती हरीफ चित्राल और गिलगित बल्दिस्तान की टीम्स के दरमियान दिलचस्प मुकाबला। तकरीब के दौरान पैराग्लाइडिंग का भी दिलकश मुजाहरा। मुल्क में सियाहत के फ़रोग के लिए तरजीही बुनियादों पर इक़दाम किए जा रहे हैं। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी। और इंटरनेशनल पीस टेकिंग मुकाबले में पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी PMA की शानदार फतह। काकुल एकेडमी की टीम ने पहली पोजीशन हासिल कर ली। बरतानिया की रॉयल मिलिट्री एकेडमी सेंटहर्स्ट में बावकार आलमी मुकाबले का इनेकाद। PMA की टीम ने मुकाबले में क्लीन स्वीप करते हुए तमाम अहम एजाज़ात अपने नाम किए। पाकिस्तानी टीम ने ओवरऑल टीम ट्रॉफी, बेस्ट पीस टेकर और बेस्ट ड्राइवर के एजाज़ात जीते। पीस टेकिंग के सालाना मुकाबले में दुनिया भर की 16 फौजी टीमों की शिरकत। पाक फौज की ये शानदार कामयाबी मुसल्लह अफवाज की आला पेशावराना मयार और तरबियत का सबूत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। खबरनामे के साथ मैं हूं हुमैरा राना। मैं हूं रिजवान अली अहमद। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा किए, खबरों का तफसीली जायजा लेंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। सरसब्स की नाइट्रोफॉस और कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट से हासिल करें धान की 10% से भी ज्यादा इजाफी पैदावार और कामयाबी के सफर में रहें आगे। सरसब्स, जमीन की जान, फसल की शान। भाई वो उस वाले काउंटर पे जाएगी। सुने मैम, वो काउंटर नंबर 4। लंच ब्रेक के बाद आना है। क्या हुआ, थक गए तो खिड़कियों के चक्कर छोड़ो और FPR, नादरा, ट्रैफिक चालान, गाड़ी का टोकन या पासपोर्ट फी जैसी तमाम सरकारी इदारों की पेमेंट्स के लिए जैज़ कैश है ना। दुरुस्त, हर वक्त, बार वक्त। आइंदा माली साल का विफाकी बजट आज कौमी असम्बली में पेश किया जा रहा है। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब की बजट तकरीर पाकिस्तान टेलीविजन पर बराह रास्त नशर की जाएगी। हसन तारिक भट्ट, नुमाइंदा PTV न्यूज़ हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद अपडेट्स भी हासिल करेंगे। बजट इजलास से पहले वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर-ए-सदारत काबीना इजलास में बजट तजावीज़ की हतमी मंजूरी दी जाएगी। कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ विफाकी बजट पर आम बहस का आगाज़ करेंगे, जबकि ऐवान में बजट पर तफसीली बहस के लिए तमाम पार्लिमानी जमातों को नामजद अरकान के जरिए अपनी तजावीज़ देने के लिए मुतनासिब वक्त भी दिया जाएगा। आइंदा माली साल का विफाकी बजट आज कौमी असम्बली में पेश किया जा रहा है। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब की बजट तकरीर पाकिस्तान टेलीविजन पर बराह रास्त नशर की जाएगी। बजट इजलास से पहले वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत काबीना इजलास में बजट तजावीज़ की हतमी मंजूरी दी जाएगी। इस पर मज़ीद बात करने के लिए हमने रब्ता किया है अपने नुमाइंदे हसन तारिक भट्ट से। हसन तारिक भट्ट, आज बजट पेश किया जा रहा है और हमने ये भी देखा कि रवा माली साल तरक्की की शरह 3.7% रही। क्या एक्सपेक्टेशन है आज के बजट के हवाले से आप? जी बिल्कुल, चंद घंटों के बाद जो है वो माली साल 26-27 का जो है वो वफाकी बजट जो है वो वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब जो है वो पार्लियामेंट हाउस के अंदर जो है वो पेश करेंगे। और जो फिगर्स की अगर हम बात करें तो अभी हतमी तौर पे तो कुछ नहीं कहा जा सकता। जब तक एक्चुअल जो है वो बजट जो है वो प्रेजेंट नहीं किया जाता तब तक तो हम नहीं कह सकते। मगर अब तक की जो एक्सपेक्टेशंस हैं, जो मार्केट में बैठे हुए माहिरीन हैं, जो कैपिटल मार्केट के जो एक्सपर्ट्स हैं, उनके मुताबिक और तकरीबन 17 ट्रिलियन से ज़ायद का जो है वो बजट जो है वो एक्सपेक्टेड है।
टोटल आउटले, और इसमें जो GDP का जो टारगेट का हदफ है वो एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि 4 to 4.1% जो है वो रखा जाएगा। जैसा कि आप FBR की जो कलेक्शन की जो फिगर्स हैं वो तकरीबन 15 ट्रिलियन से ऊपर की हैं। इसके अलावा जो एनुअल डेवलपमेंट प्लान, नेशनल डेवलपमेंट आउटले जो है, जो हमारा कौमी तरक्याती प्रोग्राम है वो तकरीबन 3.6 ट्रिलियन से ज़्यादा का होगा, जिसमें जो फेडरल PSDP है, जो वफाक का सरकारी शोबे का तरक्याती प्रोग्राम जो है वो 1 ट्रिलियन से ज़ायद का होगा, एक्सपेक्टेड है। इसी तरह जो प्रोविंसेस का जो है वो इसके अंदर जो हिस्सा है वो 2.2 ट्रिलियन से ज़ायद जो है वो एक्सपेक्ट किया जा रहा है जी। अच्छा हसन, हम देख रहे हैं कि बजट तजावीज़ के हवाले से तमाम स्टेक होल्डर्स को मुशावरत के लिए शामिल किया गया। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मुआशी इस्तेहकाम के बाद हमने कल जो इकनॉमिक सर्वे पाकिस्तान का जारी किया गया वज़ीर ख़ज़ाना की जानिब से, उस पर प्रेस ब्रीफिंग भी हुई, उसमें भी बताया गया कि मुआशी इस्तेहकाम के बाद हम मुआशी तरक्की की जानिब गामज़न हैं। जी रिजवान, ये आपने बड़ा अच्छा पॉइंट जो है वो रेज़ किया है कि कल के दिन जो इकनॉमिक सर्वे के दौरान भी जो वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब है, उन्होंने इस चीज़ के ऊपर स्ट्रेस किया कि जो मिशन है, जो ऑब्जेक्टिव है वो यही है कि फ़िस्कल कंसोलिडेशन, जो माशी इस्तेहकाम है उसको तक़वियत देना और मुल्क के अंदर एक तवील मुद्दती माशी इस्तेहकाम की जो है वो राह हमवार करते हुए एक तरक्की के सफ़र के तसलसल को जो है वो जारी रखना है। दिस इटसेल्फ इज़ एन एम कि हम जो पिछले 3-4 सालों से माशियत की सिमत को बतदरीज तरीके से दुरुस्त किए जा रहे हैं, अब उसको फाउंडेशन बना के एक लॉन्चिंग पैड जो है वो एक तरह का क्रिएट करके नेक्स्ट जो है वो टारगेट जो है वो अब अचीव करने हैं जी। अच्छा हसन तारिक भट्ट, आपसे ये भी जानना चाहते हैं कि तरक्याती बजट जो आज पेश करने जा रहे हैं उसमें किन शोबों पर ख़ास तौर पर तवज्जो दी गई है? मेरा तरक्याती जो प्रोग्राम की आपने बात की है, इसमें मैं ये बताना चाहूँगा कि जो आपका सरकारी शोबे का जो तरक्याती प्रोग्राम है, इसके अंदर जो प्रायोरिटाइज़ किया जाता है, जो हम देख रहे हैं पिछले कुछ सालों की जो प्रैक्टिस है, जो ऑन गोइंग जो प्रोजेक्ट्स होते हैं उनको प्रायोरिटाइज़ किया जाता है ओवर न्यू प्रोजेक्ट्स, क्योंकि हमारा मकसद ये है कि जो आपकी तवील मुद्दती तरक्की के लिए जो दरकार मनसूबे हैं, जिसमें आबी वसाइल के हैं, बिजली के हैं, मवासलात के हैं, जो मनसूबे शुरू हो चुके हैं पहले उनको कंप्लीट किया जाए, उसके बाद जो है वो नए मनसूबे जो है वो शुरू किए जाएं। मैं इस हवाले से आपको एग्जैक्ट डिटेल्स तो नहीं दे सकता कि वो कौन से मंसूबे हैं, बट फ्रॉम पास्ट एक्सपीरियंस और हम जो देख रहे हैं पिछले 3-4 सालों से, उसके अंदर हम देख सकते हैं कि जो आबी वसाइल है, बिजली है, मवासलात है, रेलवेज़ हैं, इस तरह के जो शोबे हैं उनको तरजीही बुनियादों पर जो है वो वसाइल दिए जाएंगे जी। अच्छा हसन, हम देख रहे हैं कि इस बजट के हवाले से जो सबसे अहम डेवलपमेंट होने जा रही है उसमें डिजिटल इकोनॉमी की बहुत ज़्यादा बात की जा रही है, टोकनाइजेशन की बात की जा रही है, डिजिटाइजेशन की बात की जा रही है, फिर कैशलेस इकोनॉमी की बात की जा रही है, टैक्स नेट में इजाफे की बात की जा रही है। जी रिजवान, डिजिटल इकोनॉमी अब फ्यूचर है, हमें इसकी तरफ जाना होगा, इसको अडॉप्ट करना है, और ये बड़ा राइटली जो है वो टाइम है जिसके अंदर हम देख रहे हैं कि मौजूदा हुकूमत जो है वो इसको प्रायोरिटाइज कर रही है इस पर्टिकुलर सेटअप को। और कल के दिन वज़ीर ख़ज़ाना ने ये बात भी हमें बताई कि वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ खुद जो है वो इस प्रोजेक्ट को जो है वो लीड कर रहे हैं, और एक ज़ाती दिलचस्पी के तहत ये एक तरह का हमारा डिजिटल रेवोल्यूशन होगा पाकिस्तान के अंदर। देखें, हमारे जो फ्री लांसर्स हैं, जो कमा रहे हैं, अपनी सर्विसेज जो हैं वो बाहर के मुल्कों को कोडिंग की सूरत में दे रहे हैं, वो सारी पेमेंट जो है वो आपकी डिजिटल दुनिया के अंदर आ रही है। इसके अलावा आपकी जो मुल्क के अंदर जो डोमेस्टिक प्रोडक्शन है उसके अंदर जो डिजिटाइजेशन है वो जो है वो एक्सट्रीम जो है वो अहमियत रखती है कि मुख्तलिफ शोबों में जो हमारी ट्रांजैक्शंस हैं उन ट्रांजैक्शंस का रियल टाइम के अंदर आगे पीछे होना, जो ट्रांजैक्शंस का कंडक्ट होना, उसमें सारा डिजिटाइजेशन है। अब हम देख रहे हैं जो आपकी डिजिटल करेंसीज हैं वो दुनिया में फ़रोग़ पा रही हैं। तो इन दी एंड ऑफ द डे ये बड़ा राइटफुल जो है वो स्टेप है और बड़ा फॉरवर्ड लुकिंग विजन है जिसको वज़ीर-ए-आज़म जो है मोहम्मद शहबाज शरीफ खुद लीड कर रहे हैं जी। अच्छा हसन तारिक भट्ट, एक वैसे तो है ट्रिकी क्वेश्चन, लेकिन आपसे ये जानना ज़रूर चाहेंगे कि बजट में बजट साजी में IMF की शराइत का कितना असर आप देख रहे हैं, और आप क्या समझते हैं कि हुकूमत माशी खुद मुख्तारी जो है उसको किस तरीके से यकीनी बना सकेगी? मेरा आप ट्रिकी क्वेश्चंस में थैंक यू, आपने मुझसे लेस ट्रिकी किया। आई नो आप काफ़ी ज़्यादा ट्रिकी कर सकती हैं। मेरा इस तरह है कि जो IMF की जो शराइत हैं वो
بعد میں آتی ہیں. پہلے آپ کے ملک کے انٹرسٹ آتے ہیں, آپ کے ملک کے آبجیکٹیوز آتے ہیں. تو اسی طرح جو موجودہ حکومت بھی ہے وہ IMF شرائط کو بھی صرف اسی حد تک جو ہے وہ اہمیت دے گی جہاں تک وہ ہمارے ملکی مفاد کو میٹ کر رہا ہوگا. ہمارا مفاد بہرحال جو ہے وہ سپریم ہے. جی اچھا حسن, نہ صرف پاکستان کا بجٹ بلکہ ہم جو خطے کی صورتحال دیکھتے ہیں, فیول پرائسز ہیں وہ بہت زیادہ بڑی ہیں, جو تنازعات ہیں پوری دنیا میں ان کی وجہ سے, تو ہمارا بجٹ ریفلیکٹ کرے گا ان تنازعات کو؟ وزیر اعظم اس چیز کا اظہار کر چکے ہیں کہ معاشی استحکام کو کہیں نہ کہیں نقصان ضرور پہنچے ان تنازعات کی وجہ سے, جس میں پاکستان کا کردار نہیں ہے. جی بالکل, ہم نے کل کے دن جو وزیر خزانہ کی جو پریس تھی جس کے اندر انہوں نے کہا کہ وہ جو ایکسپیکٹ کر رہے تھے اکنامک گروتھ کا جو ہے وہ 4% سے زیادہ ایکسپیکٹیشن تھی, مگر جو ہم نے دیکھا کہ سیلاب آیا, اس کے بعد جو یہ بین الاقوامی کی جو صورتحال بنی, یہ ایران امریکہ کشیدگی, اس کے علاوہ جو خام تیل کی قیمتوں میں جو اضافہ ہے, اس کے علاوہ کموڈیٹیز کی جو قیمتیں ہیں وہ اسکائی راکٹ کر گئیں. تو یہ سارے شاکس جو ہیں, آف کورس پاکستان بھی جو ہے وہ عالمی جو ہے وہ منظرنامے کے اندر ایک اہمیت رکھتا ہے, اپنی جگہ رکھتا ہے. تو یہ شاکس پاکستان کو بھی آئے اور ہماری بھی جو معاشی ترقی جو ہے وہ اس سے ہرٹ ہوئی ہے. تو ڈیفینیٹلی جو بدلتے جو صورتحال ہے وہ پاکستان کے اوپر اپنے اثرات ڈال رہے ہوتے ہیں, اور جو ہمارا بجٹ ہے وہ ڈیفینیٹلی ان چیزوں کو بھی کاؤنٹ کرے گا. جی ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ حسن طارق بٹ, آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کیا. آئندہ مالی سال کا وفاقی بجٹ آج قومی اسمبلی میں پیش کیا جائے گا, اور وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی بجٹ تقریر پاکستان ٹیلی ویژن پر براہ راست نشر بھی کی جائے گی. یہاں آپ کو آگاہ کریں کہ وفاقی وزیر خزانہ سینیٹر محمد اورنگزیب نے سال 2025-26 کے لیے اقتصادی جائزہ رپورٹ پیش کر دی ہے. وفاقی وزیر کا کہنا ہے کہ پاکستان کے معاشی اشاریہ میں نمایاں بہتری آئی ہے. وفاقی وزیر نے کہا کہ وزیر اعظم ڈیجیٹل پاکستان کے اقدام کی خود سربراہی کر رہے ہیں, جو معیشت کو دستاویزی شکل دینے میں ایک اہم سنگ میل ثابت ہوگا. رپورٹ کر رہے ہیں وقار حیدر. پاکستان کی معیشت میں بہتری کے آثار مزید مضبوط ہونے لگے. اقتصادی سروے 2025-26 کے مطابق ملکی معیشت کی شرح نمو 3.7% رہی, جبکہ معیشت کا مجموعی حجم پہلی بار $452 ارب سے تجاوز کر گیا. فی کا آمدن 9% اضافے کے ساتھ $1,901 تک پہنچ گئی. مالیاتی اشاریوں میں بھی نمایاں بہتری سامنے آئی. جولائی تا مارچ مالیاتی خسارہ کم ہو کر GDP کے صرف 0.7% تک محدود رہا, جبکہ پرائمری سرپلس 3.2% تک پہنچ گیا. اوسط مہنگائی کی شرح 6.7% رہی, جبکہ قرضوں کے بوجھ میں بھی کمی ریکارڈ کی گئی. افراط زر کی بات ہے کہ اس میں پچھلے 2 سالوں میں بتدریج کمی واقع ہوئی ہے. جولائی سے مارچ تک ہمارا جو کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس ہے وہ $72 ملین رہا. اس میں ورکرز ریمیٹنسز میں اضافہ ہوا. ریمیٹنسز آپ کی جو پچھلے مہینے میں بھی $4.25 بلین پہ آئی ہیں, which once again is a record in the history of Pakistan. اقتصادی سروے کے مطابق زرعی شعبے نے 2.89%, صنعتی شعبے نے 3.51% اور خدمات کے شعبے نے 4.09% ترقی ریکارڈ کی, جبکہ بڑے پیمانے کی صنعتوں کی شرح نمو 6.1% رہی, جو گزشتہ 4 برس کی بلند ترین سطح ہے. مینوفیکچرنگ کے 22 سیکٹر میں سے 16 شعبوں میں مثبت گروتھ دیکھنے میں آئی ہے. اس میں فوڈ, ٹیکسٹائلز, ویئرنگ اپیرل, پیٹرولیم پروڈکٹس, نان میٹالک منرلز, آٹوموبائلز, بیوریجز اور الیکٹرک اکوپمنٹ جو ہے وہ شامل ہیں. So it's not one single sector which is sort of leading or contributing to this 6.1% turnaround in large-scale manufacturing. This is broad-based. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا کہ ڈیجیٹل پروڈکشن مانیٹرنگ سے 60 ارب اور مصنوعی ذہانت سے 34 ارب اضافی محصولات وصول کیے. معیشت میں بہتری سے عوام بھی مستفید ہوئے ہیں. ایجوکیشن میں جو اس وقت اکنامک سروے میں آپ دیکھیں گے, ہمارا لٹریسی ریٹ جو 18-19 میں تھا وہ 60% تھی, وہ بڑھ کے 63% ہو چکی ہے. آؤٹ آف اسکول چلڈرن کی جو 23 میں شرح 38% تھی وہ کم ہو کر 28% رہ چکی ہے. اور صحت کے شعبے میں انفنٹ موٹیلٹی ریٹ 60 سے 47 فی ہزار پیدائش تک آ چکی ہے. ایمیونائزیشن کوریج 73% تک پہنچ گئی ہے. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کے مطابق مشکل معاشی اصلاحات کے مثبت نتائج سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں. حکومت کا کہنا ہے کہ پاکستان کی معیشت استحکام کے مرحلے سے نکل کر ترقی کی جانب گامزن ہے. تاہم اصل چیلنج اس معاشی بہتری کے ثمرات کو عام آدمی تک پہنچانا ہے. وقار حیدر, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, اسلام آباد.
वज़ीर मनसूबा बंदी एहसन इकबाल ने इक़्तिसादी सर्वे के इजरा के मौके पर कहा कि जामे और पायदार बुनियादों पर माशी तरक्की के लिए सियासी इस्तेहकाम और पॉलिसीज़ का तसलसल नागुज़ीर है। माशी इस्तेहकाम तवील मुद्दती पॉलिसी का तकाजा करता है। तफसील बता रहे हैं राना इफ्तिखार अहमद। मनसूबाबंदी, तरक्की और इस्लाहात के वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल ने कहा कि माजी में मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम की वजह से तरक्की का सफ़र मुतासर हुआ। उन्होंने कहा कि हुकूमत के मौसर इक़दामात की बदौलत मईशत में बेहतरी आ रही है। दुनिया में हर कामयाब मईशत जिसने खुद को सस्टेन्ड ग्रोथ पाथ पे खड़ा किया है उसने एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ की है। पाकिस्तान में ना जहानत की कमी थी, ना काबिलियत की कमी थी, ना मंसूबों की कमी थी। पाकिस्तान में सिर्फ हमें मार पड़ी है लैक ऑफ स्टेबिलिटी और लैक ऑफ कॉन्टीन्यूटी ऑफ पॉलिसीज़ की। हर कामयाब मुल्क, आप हमसाया मुल्क हिंदुस्तान से शुरू हो जाएं, बांग्लादेश, वियतनाम, सिंगापुर, मलेशिया, चाइना, हर मुल्क ने सियासी इस्तेहकाम और 10-10 साल के पॉलिसियों के तसलसल को यकीनी बनाया, तब वो कामयाब हुआ है। इस मौके पर FBR के चेयरमैन राशिद महमूद लंगड़ियाल ने कहा कि टैक्स वसूलियों में नुमायां बेहतरी आई है। 2024 से लेकर अब तक FBR ने टैक्स वसूलियों में 46% का इजाफा किया है। जून 24 में टोटल FBR ने रेवेन्यू कलेक्ट किया वो $32.6 बिलियन। जून 25 में ये $41.9 बिलियन। इस साल जून में ये $46.4 बिलियन होगा, यानी 32.6 से $46.4 बिलियन। ये कितनी इंक्रीज है? ये $14 बिलियन की इंक्रीज है। एक सवाल के जवाब में वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा कि मुल्क की तरक्की के लिए वसाइल की दस्तयाबी अवलीन तरजीह है। उन्होंने कहा कि जदीद टेक्नोलॉजी और मसनूई जहानत के इस्तेमाल से टैक्स नेट को वुसअत दी जा रही है। राना इफ्तिखार अहमद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। आइंदा माली साल का वफाकी बजट आज कौमी असम्बली में पेश किया जा रहा है। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब की बजट तकरीर पाकिस्तान टेलीविजन पर बराह रास्त नशर की जाएगी। बजट इजलास से पहले वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ के ज़ेर सदारत काबीना इजलास में बजट तजावीज़ को हतमी मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा और इसी पर बात करेंगे। नुमाइंदा PTV न्यूज़ वक़ार हैदर हमें ज्वाइन कर रहे हैं। वक़ार हैदर, कल हमने एक सारी सर्वे रिपोर्ट भी मुलाहिज़ा की और उसमें जो फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं, जो हक़ाइक़ हैं, वो सामने रखे। पाकिस्तान की मुआशी तरक्की के हवाले से, मुआशी इस्तेहकाम के हवाले से वज़ीर ख़ज़ाना ने और वफाकी काबीना के मुअज़्ज़ज़ मेंबरान ने अपने ख़यालात का इजहार भी किया और जो हक़ाइक़ हैं वो मीडिया के ज़रिए पूरी कौम के सामने रखे। आज के बजट को क्या रिफ्लेक्ट करेगा आज का बजट? जी बिल्कुल, जैसे कल इक़्तिसादी जायज़ा रिपोर्ट पेश की गई है और उसमें बहुत सारी चीज़ें वाज़ेह की गई हैं कि जैसे पाकिस्तान जब ये जो साल शुरू हुआ माली साल, तो हमें एक तो बहुत सारे मसाइल का सामना था, फिर मिडल ईस्ट की जंग शुरू हो गई, उसकी वजह से पाकिस्तान की जो मईशत थी उस पर काफ़ी असर पड़ा। लेकिन उसके साथ साथ फ़ायदा ये हुआ कि जो गवर्नमेंट ने बड़े अच्छे तरीके से सारी चीज़ को संभाला और जो पाकिस्तान की मईशत है, सबसे पहले तो उसमें इस्तेहकाम लाया गया, फिर उसकी बहाली की गई और अब तरक्की की जानिब ये एक कदम शुरू हो गया है। आइंदा जो माली साल का बजट आज पेश होने जा रहा है उसकी जो सबसे बड़ी वजह मैं आपको बताता हूँ, जो उसके अहम खतोखाल में बता दूँ कि गवर्नमेंट कोई ज़्यादा नए टैक्सेस नहीं लगाने जा रही। गवर्नमेंट का सबसे ज़्यादा ये है कि आवाम को रिलीफ ज़्यादा से ज़्यादा दिए जाए। एक सबसे बड़ी बात मैं ये आपको बता दूं कि इस दफ़ा जो PSDP के जो तरक्याती प्रोजेक्ट्स हैं उनके लिए बाकी वजारतों की जानिब से और बाकी जितने जो हैं सूबे हैं उनकी जानिब से 4000 अरब से ज़्यादा रुपए मांगे गए थे, जबकि गवर्नमेंट के पास 1126 अरब रुपए हैं सिर्फ इन तरक्याती बजट के लिए। तो गवर्नमेंट ने ये डिसाइड किया कि इस दफ़ा के इस साल जो माली साल शुरू होने वाला है इसमें तरक्याती बजट सिर्फ उन स्कीमों पर लगाया जाएगा जो तकरीबन 80% कंप्लीट हो चुकी हैं, ताकि जो स्कीमें चल रही हैं उनको जल्दी से कंप्लीट किया जाए और जो नया बजट है या नए मंसूबे शुरू ना किया जाए। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि बजट में कमी इस कदर है या इस टाइम जो बजट की सबसे वक़ार हैदर हमारे साथ मौजूद हैं और वो हमें इस हवाले से आगाह कर रहे थे। रिफ्लेक्शन क्या होगी बजट में पाकिस्तान की मईशत के हवाले से? डॉक्टर शाहिद हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं लाइन पर, नुमाइंदा PTV न्यूज़, उनसे मजीद इस बजट के हवाले से बात कर लेते हैं। डॉक्टर शाहिद, आज कौमी असम्बली में बजट पेश किया जाएगा, आज के बजट को कितना अवाम दोस्त देख रहे हैं आप? जी बिल्कुल, जिस दिन का इंतज़ार था वो बलाखिर पहुँच गया। आज वफाकी बजट पेश किया जा रहा है और लोगों की काफ़ी तवक्कुआत भी इससे वाबस्ता है।
اور اوورال بجٹ کو جب ہم ڈسکس کرتے ہیں تو ہمیں ڈومیسٹک کے ساتھ ساتھ انٹرنیشنل جو کنڈیشنز ہوتی ہیں، اکنامک کنڈیشنز یا پولیٹیکل کنڈیشنز یا ادر جو کنڈیشنز ہوتی ہیں ان کو بھی دیکھنا پڑتا ہے. تو سب سے پہلے بات کرتے ہیں کہ ہمارے ڈومیسٹک جو چیلنجز ہے اس کو حکومت نے کس طرح افیکٹولی اس کو ٹیکل کیا ہے اور میکسیمم کوشش کی ہے کہ جتنا بھی ہو سکتا ہے عوام کو ریلیف دیا جا سکے، وہ چاہے ٹیکس کی مد میں ہو چاہے وہ سوشل پروٹیکشن کی مد میں ہو. تو ایکسپیکٹ یہی کیا جا رہا ہے کہ جو سماجی اور بہبود کے جو پروگرام ہے، جو سوشل پروٹیکشن کے پروگرام ہے، جو عوام دوست یا پرو پور ریلیف میجرز ہے، ان کے اوپر حکومت کا فوکس ہے کہ مہنگائی کی وجہ سے جو لوگوں کا پرچیزنگ پاور ایروڈ ہو چکا ہے اس کو کس طرح کمپنسیٹ کیا جائے. باقی جو انٹرنیشنل سطح پر جس طرح خلیج میں کشیدگی تھی، امریکہ اور ایران جنگ کی وجہ سے جو انٹرنیشنل کموڈٹی مارکیٹ میں جو سچویشن کریٹ ہوئی تھی جس کی وجہ سے بین الاقوامی سطح پر آئل کی قیمتیں $120 پر بیرل پر پہنچ چکی تھی، جس کی وجہ سے سب کو پتہ ہے کہ نیشنل سطح پر اور انٹرنیشنل سطح پر کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس بڑھا ہے. اس کی وجہ سے کافی جو پروڈکشن لائنز تھی اس میں ڈسرپشن آ چکی تھی. تو ایک اوورال چیلنجز تھے ڈومیسٹک سطح پر بھی. جو جب فائنینشیل ایئر شروع ہوا تھا اس سال تو ٹرمپ کی پالیسی کی وجہ سے جو پوری دنیا میں ٹیرفز امپوز کرنے کی ایک بات ہو رہی تھی تو وہ ایک چیلنج تھا. اس کے بعد مونسون کی بارش ہوئی، وہ ایک چیلنج تھا. اس کے بعد جو ہی مونسون کی ریہیبلیٹیشن اور ریکنسٹرکشن اور اس سے فارغ ہوئے تو اس کے ساتھ ہی خلیج میں یہ کشیدہ صورتحال پیدا ہوئی. تو اٹ واز اوور آل اے ویری ڈیفیکلٹ انوائرمنٹ فار دا گورنمنٹ، بٹ اسٹل گورنمنٹ نے سروائیول کے ساتھ ساتھ جو نیگیٹو گروتھ تھا 2023 میں اس کو پازیٹیو میں لے کے آئے ہیں. 3.7% جی ڈی پی گروتھ ٹچ کیا ہے، وچ از اے ہیوج اچیومنٹ فار دا کرنٹ گورنمنٹ. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہماری جی ڈی پی کی جو والیوم ہے وہ بھی $453 ارب تک پہنچ چکی ہے، جس کی وجہ سے پر کیپٹا انکم بھی کافی بڑھ گیا ہے. تو اسی لیے جو ایک بحالی کا سفر تھا، اس کے بعد جو استحکام کا سفر تھا اور اب جو ایک ترقی کا سفر ہے، تو یہی امید کی جا رہی ہے کہ اٹ وڈ بی اے پرو پور گورنمنٹ اور یہ ایک عوام دوست بجٹ ہوگا جس میں میکسیمم ٹیکس میں ریلیف دیا جائے گا اور کوشش کی جائے گی کہ جو پیسے ہوئے طبقے ہیں یا جو غریب طبقے ہیں اس کے لیے سوشل پروٹیکشن کی جو ایلوکیشن ہے اس کو بڑھایا جائے گا اور اس طرح ڈیولپمنٹ کے جو بجٹ ہے ان کے لیے بھی خاطر خواہ اس میں ایلوکیشن کی جائے گی. بہت شکریہ ڈاکٹر شاہد. آپ ہمیں آج کے ہونے والے بجٹ کے حوالے سے، آج بجٹ پیش کیا جا رہا ہے اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے. آپ کون کون سے سیکٹرز ہیں اور پاکستان کے معاشی استحکام سے معاشی ترقی کا سفر، آج اس کی ٹرانسلیشن سب کے سامنے ہوگی. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے لیکن اس سے پہلے لیتے ہیں ایک بریک. ہمارے ساتھ رہیے گا. بھائی وہ اس والے کاؤنٹر پہ جائیے. سنیں میم وہ کاؤنٹر نمبر 4. لنچ بریک کے بعد آنا ہے. کیا ہوا، تھک گئے تو کھڑکیوں کے چکر چھوڑو اور FBR نادرا ٹریفک چالان، گاڑی کا ٹوکن یا پاسپورٹ فی جیسی تمام سرکاری اداروں کی پیمنٹس کے لیے جائز کیش ہے نا. عالمی منظرنامے سے یہاں آپ کو آگاہ کریں کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران پر حملے مؤخر کرنے کا اعلان کر دیا ہے اور وائٹ ہاؤس میں صحافی سے گفتگو کرتے ہوئے صدر ٹرمپ نے کہا کہ ہم ایران سے معاہدے کے بہت قریب ہیں اور اس کے نکات اور تفصیلات پر تمام فریقین متفق ہو چکے ہیں. صدر ٹرمپ نے کہا کہ پاکستان کی جانب سے ان معاہدے کے لیے بہت اہم کردار ادا کیا جا رہا ہے. وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر عظیم شخصیات ہیں. ادھر ایران کا کہنا ہے کہ مجوزہ معاہدے کے نکات کا جائزہ لیا جا رہا ہے. ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی نے ایک بیان میں کہا کہ ابھی تک امریکہ کے ساتھ کسی معاہدے کو حتمی شکل نہیں دی گئی. معاہدے کے حوالے سے تاحال کوئی حتمی فیصلہ نہیں کیا گیا. ایران مذاکرات میں اپنی ریڈ لائنز پر سمجھوتہ نہیں کرے گا. ترجمان نے کہا کہ پاکستان اور قطر کی جانب سے ثالثی کی کوششیں جاری ہیں.
پاکستان میں ڈیجیٹل اثاثہ جات اور ٹوکنائزڈ معیشت کے فروغ کے لیے اہم پیش رفت حکومت نے ورچوئل اثاثہ جات ایکٹ 2026 نافذ کرتے ہوئے پاکستان ورچوئل اثاثہ ریگولیٹری اتھارٹی قائم کر دی ہے۔ اسٹیٹ بینک نے ڈیجیٹل اثاثہ جاتی سرگرمیوں کے لیے بینکنگ سہولت اور ریگولیٹری سینڈ باکس کا آغاز بھی کر دیا ہے۔ حکومت کے مطابق ملک میں کرپٹو صارفین کی تعداد 4 کروڑ سے تجاوز کر چکی ہے، جبکہ سالانہ لین دین $300 ارب سے زیادہ ہے۔ ڈیجیٹل اثاثہ ایکو سسٹم کے لیے لائسنسنگ کا عمل شروع کر دیا گیا ہے اور شیئرز، قرضوں اور ریل اسٹیٹ میں ٹوکنائزیشن کے منصوبوں پر کام جاری ہے۔ حکومت کا کہنا ہے کہ یہ اقدامات سرمایہ کاری اور مالیاتی سہولت تک رسائی کو مزید آسان بنائیں گے۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں آج تیزی کا رجحان رہا۔ تجارتی بینکس، کھاد، انجینئرنگ، سیمنٹ، تیل اور گیس کی تلاش اور مارکیٹنگ کی کمپنیز، مستقبل کے سودوں، فوڈ اور پرسنل کیئر، فارماسیوٹیکلز، ٹیکنالوجی اور کمیونیکیشن کے شیئرز کی قیمتوں میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں کراچی سے سہیل جمالی، ان سے مزید اپڈیٹ لیتے ہیں۔ جی سہیل جمالی، تازہ ترین صورتحال سے اپڈیٹ کیجیے گا۔ کاروباری ہفتے کے آخری روز پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں صبح سے تیزی کا رجحان ہے۔ اب تک 1989 پوائنٹس کا اضافہ ہوا ہے اور انڈیکس نے 2 حدیں 1,70,000 اور 1,71,000 کراس کی ہیں۔ جن شعبوں میں تیزی دیکھی گئی ہے ان میں انجینئرنگ، کھاد، سیمنٹ، کمرشل بینکس، فوڈ اینڈ پرسنل کیئر، تیل اور گیس کی تلاش کی کمپنیوں سمیت مستقبل کے سودے شامل ہیں۔ معاشی تجزیہ کار کہتے ہیں کہ عوام دوست بجٹ تجاویز کے باعث مارکیٹ میں تیزی آئی ہے اور سرمایہ کاروں کے اعتماد میں اضافہ ہوا ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا ہے یہ سال اسٹاک مارکیٹ کے لیے بہتر رہا۔ اقتصادی سروے رپورٹ کے مطابق پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں شروع کے 9 ماہ میں 18.4% اضافہ ہوا اور انڈیکس 1,25,000 سے 1,48,000 تک پہنچا، مگر یہ جو گزشتہ 3 ماہ ہیں ان میں مزید 18% کا اضافہ ہوا ہے اور انڈیکس نے 1,71,000 کی حد کراس کی ہے۔ اس مالی سال میں حصص کے لین دین میں شاندار اضافہ دیکھا گیا ہے اور 83 کروڑ 40 لاکھ شیئرز کے لین دین سے بڑھ کر یہ تعداد 1 ارب 20 کروڑ شیئرز تک جا پہنچی ہے۔ معاشی تجزیہ کار کہتے ہیں کہ حکومت کی معاشی پالیسیاں، ٹیکس نیٹ میں اضافہ، IMF سے مذاکرات میں پیش رفت، مہنگائی اور پالیسی ریٹ میں کمی سے سرمایہ کاروں کے اعتماد میں اضافہ ہوا ہے۔ شکریہ سہیل جمالی ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ آزاد کشمیر کے باشعور عوام کا کل عدم جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے احتجاج کا حصہ بننے سے مکمل طور پر انکار کر دیا ہے۔ مظفر آباد، کوٹلی اور بھمبر میں بھی حالات معمول کے مطابق رواں دواں ہیں۔ آزاد کشمیر بھر میں کاروباری مراکز اور بازار معمول کے مطابق کھلے ہیں۔ سڑکوں پر ٹریفک کی روانی برقرار ہے۔ ہڑتال کی ناکامی کا عدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی اور اس کے سرپرست بھارت کو واضح پیغام ہے کہ آزاد کشمیر کے باشعور عوام بدامنی اور عدم استحکام کی ہر سازش کو ناکام بنائیں گے۔ آزاد کشمیر میں کل عدم جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے شرپسندوں کی فائرنگ اور غنڈہ گردی سے کئی سیکورٹی اہلکار شدید زخمی ہو گئے۔ کل عدم کمیٹی کے شرپسندوں نے راولاکوٹ میں فائرنگ اور بہیمانہ تشدد کر کے ڈیوٹی پر تعینات متعدد سیکورٹی اہلکاروں کو شدید زخمی کر دیا۔ سیکورٹی اہلکار علاقے میں امن و امان برقرار رکھنے اور عوام کے جان و مال کے تحفظ کے لیے اپنی ذمہ داریاں انجام دے رہے تھے۔ شرپسند کمیٹی کے ارکان اس سے قبل بھی سرکاری املاک کو نقصان پہنچاتے ہوئے متعدد سیکورٹی اہلکاروں کو شہید اور زخمی کر چکے ہیں۔ ماہرین کے مطابق نام نہاد ایکشن کمیٹی کی طرف سے پرتشدد کارروائیوں سے ظاہر ہوتا ہے کہ یہ ٹولہ عوامی حقوق کی جدوجہد کے بجائے اشتعال انگیز ایجنڈے پر کاربند ہے۔ آزاد کشمیر میں کل عدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے سرغنہ امان کی ساتھیوں کے ہمراہ ممنوع اسلحے کی تصویر سامنے آ گئی۔ مسلح جتھوں کی تصاویر پہلے بھی منظر عام پر آ چکی ہیں جو حالیہ واقعات کے پس پردہ منظم منصوبہ بندی کے تاثر کو مزید تقویت دیتی ہیں۔ کل عدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا عوامی حقوق کا مطالبہ محض ایک دکھاوا ہے، جبکہ ان کا اصل مقصد شروع سے ہی اشتعال انگیزی اور عدم استحکام کو فروغ تھا۔ ابتدا سے ہی کل عدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے سربراہ شوکت، سردار امان اور دیگر نے اشتعال انگیز بیانات کے ذریعے عوام کو تشدد پر اکسایا۔ ان اشتعال انگیز بیانات اور پیشگی منصوبہ بندی کے تحت راولاکوٹ میں کل عدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے مسلح جتھوں نے پرتشدد حملے کیے۔ ماہرین کے مطابق یہ ایک واضح حقیقت ہے کہ بھارتی پشت پناہی پر ایک مکمل منصوبہ بندی کے تحت عدم استحکام پھیلانے کی منظم کوشش کی جا رہی ہے۔ راولاکوٹ اور دیگر شہروں میں پرتشدد واقعات اور سرغنہ کے منظر عام پر آنے والی تصویر واضح کرتی ہے کہ کل عدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا مقصد بدامنی اور تشدد کو فروغ دینا ہے۔ حریت رہنما یاسین ملک کی اہلیہ مشال ملک نے آزاد کشمیر کے حالات پر شدید تشویش کا اظہار کرتے ہوئے مسائل کو بات چیت سے حل کرنے پر زور دیا ہے۔ مشال ملک نے اسلام آباد میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ آزاد کشمیر میں قیمتی جانوں کا ضیاع افسوسناک ہے۔ مسائل اور تنازعات سڑکوں پر نہیں بلکہ بات چیت سے حل ہوتے ہیں۔ سوشل میڈیا پر جاری مہم کے حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ کچھ عناصر کی جانب سے سوشل میڈیا پر کشمیریوں کے خلاف پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے جو قابل مذمت ہے۔ انہوں نے مظفر آباد ہیلی کاپٹر حادثے میں قیمتی جانوں کے ضیاع پر بھی افسوس کا اظہار کیا اور غمزدہ خاندانوں سے ہمدردی کی۔
मुजफ्फराबाद में MI-17 हेलीकॉप्टर के अफसोसनाक हादसे में जाम शहादत नोश करने वाले पाक फौज के शहदा की नमाज जनाजा चकलाला गैरिशन रावलपिंडी में पूरे फौजी एजाज के साथ अदा कर दी गई। ISPR के मुताबिक नमाज जनाजा में वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, नायब वज़ीर आज़म, वज़ीर दिफा, वज़ीर इत्तलात, आला सिविल और अस्करी हुकाम, शोहदा के लवाहिकीन और माशरे के मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के अफराद ने बड़ी तादाद में शिरकत की। इससे पहले क्राइस्टचर्च रावलपिंडी में हादसे में शहीद होने वाले 2 मसीही जवानों की आखिरी रसूमात में भी वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर समेत आला सियासी और अस्करी क़यादत ने खुसूसी तौर पर शिरकत की और शहदा के खिदमात को खराज अक़ीदत पेश किया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने CMH पेशावर में पाक फौज और फेडरल कांस्टेबलरी के ज़ख्मी एहलकारों की आयादत की। वज़ीर दाखिला फर्दन ज़ख्मी एहलकारों के पास गए और उनकी खैरियत दरियाफ्त की। उन्होंने पाक फौज और FC एहलकारों के जज्बे फ़र्ज शनासी को सराहा और ज़ख्मी एहलकारों के बुलंद हौसले की तारीफ़ की। उनका कहना था कि आपने जमा मर्दी से फितनल ख़वारिज के नापाक अज़ाइम को नाकाम बनाया। आप कौम के हीरो हैं, हम सबको आप पर फ़ख्र है। वज़ीर दाखिला ने एहलकारों के इलाज मुआलजे के बारे डॉक्टरों से दरियाफ्त किया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस कॉरपोरेशन बिल 2026 की मंजूरी दे दी है, जिसके बाद PIACL की निजकारी के अमल की तकमील के लिए दरकार कानूनी तकाजे पूरे हो गए हैं। ये बिल सेनेट से 10 जून को कौमी असम्बली से गुज़िश्ता रोज़ मंजूर किया गया था। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में चाइल्ड लेबर के खात्मे का दिन मनाया जा रहा है, जिसका मकसद बच्चों से मुशक्कत के खात्मे और उनके तालीम, सेहत और महफूज मुस्तकबिल के हक को उजागर करना है। रिपोर्ट कर रहे हैं पेशावर से अकदर खान। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में लाखों बच्चे आज भी तालीम के बजाय मुशक्कत पर मजबूर हैं। कहीं वर्कशॉप्स में काम करते बच्चे दिखाई देते हैं तो कहीं होटलों, बाजारों और कारखानों में रोजी कमाने में मसरूफ। गुर्बत, बेरोजगारी और तालीम तक महदूद रसाई बच्चों से मुशक्कत की बड़ी वजूहात समझी जाती है। खैबर पुख्तनख्वा में होने वाले चाइल्ड लेबर सर्वे के मुताबिक सूबे में 5 से 17 साल उम्र के तकरीबन 80 लाख से जायद बच्चे हैं, जिनमें तकरीबन 9 लाख बच्चे किसी न किसी शक्ल में मेहनत मजदूरी कर रहे हैं। सर्वे के मुताबिक इनमें बड़ी तादाद ऐसे खतरनाक कामों में मसरूफ है जो इनकी सेहत, तालीम और मुस्तकबिल के लिए संगीन खतरात का बाइस बन रहे हैं। कोशिश हम कर रहे हैं इस साल जो है बच्चों की जो वल्नरेबिलिटीज़ है, जो रिस्क फैक्टर्स हैं, उसको हम मिनिमाइज़ करें। और उसमें एक जो सबसे बड़ा फैक्टर है वो चाइल्ड लेबर है, कि मतलब बच्चों की जो बेसिकली इन्वॉल्वमेंट है तो लेबर एक्टिविटीज़ में, उनको हम मिनिमाइज करें। माहिरीन के मुताबिक गुर्बत, बेरोजगारी, तालीमी सहूलियात की कमी और स्कूल छोड़ने की बढ़ती हुई शरह चाइल्ड लेबर की बुनियादी वजूहात है। आलमी दिन के मौका पर हुकूमत, समाजी तंजीमों और वालिदैन पर जोर दिया जा रहा है कि बच्चों को मजदूरी के बजाय तालीम और बेहतर मुस्तकबिल के मौके फराहम किए जाए। एक्सपर्ट्स ये बताते हैं कि जहाँ पे डिजास्टर ज्यादा हो वहाँ पे एजुकेशन कम और चाइल्ड लेबर ज़्यादा होता है। ये कभी भी रियासत या रियासती इदारे अकेला मैनेज नहीं कर सकते। मुल्क के कवानीन के मुताबिक 14 साल से कम उम्र बच्चों से मुशक्कत लेना गैर कानूनी है। माहिरीन के मुताबिक पाकिस्तान में बच्चों से मुशक्कत के खात्मे के लिए कवानीन तो मौजूद हैं, ताहम इन पर मौसर अमल दरामद और अवामी आगाही वक्त की अहम ज़रूरत है। वालिदैन और माशरे के मुश्तरका ताउन से ही बच्चों को मजदूरी के बजाय तालीम और बेहतर मुस्तकबिल के जानिब राग़िब किया जा सकता है। अकदर खान, PTV न्यूज़, पेशावर। बच्चों की मुशक्कत के खिलाफ आलमी दिन के मौके पर सदर आसिफ अली जरदारी ने बच्चों के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ और तालीम की अहमियत पर जोर देते हुए कहा कि आईन पाकिस्तान बच्चों को जबरी मुशक्कत और ख़तरनाक कामों से महफूज रखने की ज़मानत देता है। सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा कि हर बच्चे को मुफ्त और लाज़मी तालीम का हक हासिल है, जिसे यकीनी बनाना रियासत की जिम्मेदारी है। बच्चों से मुशक्कत के खिलाफ आलमी दिन के मौके पर वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने अपने पैगाम में कहा कि पाकिस्तान अक़वाम आलम के साथ मिलकर इस अज़्म का इरादा करता है कि हर बच्चे को इस्तेसाल से पाक और तालीम से आरास्ता ताबनाक मुस्तकबिल के लिए हर मुमकिन इक़दाम किए जाएंगे। वज़ीर आज़म ने कहा कि कौमों की तरक्की, मुस्तकबिल की अफरादी क़ुव्वत, बच्चों की ज़हनी और जिस्मानी कुदरती सलाहियतों की अफज़ाइश और बेहतरीन इस्तेमाल पर मुनहसर होती है। हुकूमती पॉलिसी तरजीहात में बावकार रोज़गार के फ़रोग़ और बच्चों से मुशक्कत के खात्मे के लिए अमली इक़दाम शामिल हैं। नाज़रीन, रावलपिंडी इस्लामाबाद में आज़ान जुमा का वक्त हुआ चाहता है। आइए सुनने की सारत हासिल करते हैं।
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم صل على سيدي حضرت عبداللہ بن مغفل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دوزخ کی آگ سے بچو صدقہ دے کر وہ کھجور کا ایک ٹکڑا ہی کیوں نہ ہو اللهم صل على درست ہر وقت بر وقت بھائی وہ اس والے کاؤنٹر پہ جائیے سنے میم وہ کاؤنٹر نمبر 4 لنچ بریک کے بعد آنا ہے کیا ہوا تھک گئے تو کھڑکیوں کے چکر چھوڑو اور FBR نادرا ٹریفک چالان گاڑی کا ٹوکن یا پاسپورٹ فی جیسی تمام سرکاری اداروں کی پیمنٹس کے لیے جائز کیش ہے نا ویلکم بیک واشنگٹن ڈی سی میں پاکستانی سفارت خانے کے زیر اہتمام یوریشیا شورٹس فلم فیسٹیول 2026 کا کامیاب انعقاد کیا گیا فیسٹیول میں پاکستانی مختصر فلموں کے ذریعے ملک کی ثقافتی سماجی اور تخلیقی صلاحیتوں کو اجاگر کیا گیا مزید بتا رہے ہیں حسین رضا پاکستانی سفارت خانہ واشنگٹن ڈی سی کی میزبانی میں ہونے والے یورو ایشیا شارٹ فلم فیسٹیول 2026 میں وزارت اطلاعات و نشریات اور پاکستان ٹیلی ویژن کارپوریشن کے تعاون سے پاکستانی مختصر فلمیں پیش کی گئیں. اس موقع پر امریکہ میں پاکستان کے سفیر رضوان سعید شیخ نے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کی جانب سے اس ایونٹ کی میزبانی ثقافتی مکالمے اور تخلیقی تعاون کے فروغ کے عزم کا اظہار ہے. رضوان سعید شیخ کا کہنا تھا کہ یہ شارٹ فلمیں پاکستان کے مثبت اور حقیقی تشخص کو دنیا کے سامنے پیش کرنے میں اہم کردار ادا کر رہی ہیں. شرکاء نے پاکستانی سفارت خانے کی میزبانی، ثقافت اور روایتی مہمان نوازی کی تعریف کرتے ہوئے فلموں کو سراہا. تخلیقی اظہار اور ثقافتی روابط کو فروغ دینے والا یورو ایشیا شارٹ فلم فیسٹیول پاکستان کے مثبت تشخص کو عالمی سطح پر اجاگر کرنے کی ایک اہم کاوش ثابت ہو رہا ہے. حسین رضا، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز.
اسلام آباد میں فلپین کے 128ویں قومی دن کی تقریب ہوئی، جس میں پاکستان اور فلپین کے 77 سالہ سفارتی تعلقات کو مزید وسعت دینے کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ رپورٹ کر رہی ہیں فرحانہ خان۔ اسلام آباد میں منعقدہ تقریب میں صدر مملکت آصف علی زرداری کا پیغام پڑھ کر سنایا گیا۔ صدر مملکت نے اپنے پیغام میں کہا کہ پاکستان فلپائن کے ساتھ تعلقات کو نہایت اہمیت دیتا ہے اور دونوں ممالک تجارت، سرمایہ کاری، تعلیم، ثقافت اور عوامی روابط سمیت مختلف شعبوں میں تعاون کو مزید وسعت دینے کے خواہاں ہیں۔ غذائی تحفظ کے وفاقی وزیر رانا تنویر حسین نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ زراعت، غذائی تحفظ، تجارت اور سرمایہ کاری سمیت مختلف شعبوں میں دو طرفہ تعاون کے وسیع مواقع موجود ہیں، جن سے فائدہ اٹھا کر دونوں ممالک اپنے عوام کے لیے ترقی اور خوشحالی کی نئی راہیں ہموار کر سکتے ہیں۔ صدر مملکت کے ترجمان مرتضی سولنگی نے کہا کہ فلپائن اور پاکستان کے درمیان تعلقات 7 دہائیوں سے زائد عرصے سے باہمی احترام اور خیر سگالی پر استوار ہیں اور دونوں ممالک کے درمیان مختلف شعبوں میں تعاون کے مواقع مسلسل بڑھ رہے ہیں۔ فلپائن کے سفیر ڈاکٹر امینول فرنینڈس نے دونوں ملکوں کے درمیان دوستی کے مزید فروغ کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ دونوں ممالک مل کر امن، استحکام اور پائیدار ترقی کے فروغ کے لیے کام جاری رکھیں گے۔ تقریب میں فلپائن کی ثقافتی موسیقی کے رنگ پیش کیے گئے۔ اس موقع پر کیک بھی کاٹا گیا۔ فرحانہ خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ پھلبہری کے شکار افراد کے انسانی حقوق کے بارے میں اقوام متحدہ کی ماہر مولوکا اینی نے حکومت پاکستان کی طرف سے متاثرہ افراد کے لیے اٹھائے گئے اقدامات کو سراہتے ہوئے اس حوالے سے آگاہی پیدا کرنے پر زور دیا ہے۔ پاکستان کے دورے کے اختتام پر اسلام آباد میں میڈیا کو بریفنگ دیتے انہوں نے کہا کہ پاکستان کے معاشرے میں عمومی طور پر اس سے متاثرہ افراد کو نظر انداز کیا جاتا ہے۔ انہوں نے حکومت پاکستان پر زور دیا کہ پھلبہری سے متاثرہ افراد کو مفت تعلیم اور علاج کی فراہمی کے ساتھ ساتھ ملازمتوں کے لیے کوٹا مختص کیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان میں پھلبہری سے متاثرہ افراد کے مستند اعداد و شمار نہیں ہیں اور حکومت کو چاہیے کہ اس حوالے سے اقدامات کیے جائیں۔ ویدر اپ ڈیٹ میں خوش آمدید ناظرین۔ لاہور سمیت صوبے بھر میں کل شام تیز آندھی اور طوفانی بارش کے بعد موسم خوشگوار ہو گیا ہے اور گرمی کی شدت کافی حد تک کم ہو گئی۔ کل شام سے تیز آندھی اور بارش کی وجہ سے ضلع ناروال میں آسمانی بجلی گرنے سے 2 افراد جاں بحق جبکہ 3 زخمی ہوئے۔ شکرگڑھ میں شدید آندھی کے باعث دیوار گرنے سے 55 سالہ شخص جبکہ کرتارپور کے قریب سولر پلیٹ گرنے سے 2 افراد زخمی ہوئے۔ آج صبح سے لاہور میں موسم خوشگوار ہے اور ہوا چلنے کی وجہ سے گرمی کی شدت میں کمی ہوئی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ چند روز کے دوران بھی لاہور سمیت پنجاب میں مزید بارش اور تیز ہواؤں کا امکان موجود ہے۔ اور محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں جہاں پر گلگت بلتستان، کشمیر، خطہ پوٹوہار، اسلام آباد، بالائی اور وسطی پنجاب اور خیبر پختونخوا میں آندھی چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اس دوران کشمیر اور بالائی پنجاب میں چند مقامات پر ژالہ باری جبکہ بعد از دوپہر سندھ اور بلوچستان میں جکڑ چلنے کی توقع ہے۔ کھیلوں کی خبروں میں خوش آمدید اور سب سے پہلے بات کرتے ہیں فیفا ورلڈ کپ 2026 کے افتتاحی میچ میں میزبان میکسیکو نے جنوبی افریقہ کو شکست دے دی اور میچ پی ٹی وی سپورٹس ایچ ڈی پہ براہ راست دکھایا گیا۔ میکسیکو سٹی میں کھیلے گئے میچ میں میزبان میکسیکو نے جنوبی افریقہ کے خلاف 2 گول سے کامیابی حاصل کی۔ جنوبی افریقہ کی ٹیم کوئی بھی گول نہیں کر سکی۔ میکسیکو کی جانب سے راؤل خیمینز اور جولین نے 1-1 گول سکور کیا۔ میچ کے دوران جنوبی افریقہ کے 2 جبکہ 1 میکسیکو کے کھلاڑی کو ریڈ کارڈ دکھا کر گراؤنڈ سے باہر بھیجا گیا۔
फुटबॉल के आलमी कप के दूसरे मैच में जनूबी कोरिया ने जमहूरिया चेक को हरा दिया। ग्वाराखाला में खेले गए मैच में जनूबी कोरिया ने जमहूरिया चेक को 1 के मुकाबले में 2 गोल से हराया। खेल का पहला हाफ बगैर किसी गोल के गुजरा। 59वें मिनट में लादिसेलो करेची ने गोल करके जमहूरिया चेक को बढ़तरी दिलाई। 67वें मिनट में जनूबी कोरिया के हुआंग इन बोम ने मुकाबला बराबर किया। 87वें मिनट में ओन ह्योंग ग्यू ने फैसलाकुन गोल करके जनूबी कोरिया को फतह दिलाई। Elek couldn't flick it along. Hwang keeps it moving now for Korea. Over the top, Hwang and continued that run. Always in the middle and scores! इसके साथ ही खबरनामा पहुंचा अपने इख्तिताम को। रिजवान और हुमैरा अपनी न्यूज़ टीम के हमरा आपसे चाहते हैं इजाज़त। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट्स के लिए हमारे साथ रहिएगा।